कौन लोग हो तुसी भाई? लड़की बकरा खाते क्या ही लगेगी? 5 रुपए वाला हो या 50 रुपए वाला हो, सबके सामने करना है, हक हलाल करके खाना है, इक्वल डांस करना है। और जो डॉक्टर खुद दवाई बना नहीं सकता वो इलाज कैसे करेगा? ये हो रहा है आजकल के पॉडकास्टों पर। मुझे नहीं समझ आती कि इनको इतनी खुली लगाम किसने दे रखी है। ना इल्म, ना तालीम, ना किसी चीज का पता। मेरी वालदा अक्सर कहती हैं कि ये मत देखो क्या कहा जा रहा है, ये देखो कि कह कौन रहा है, ये कौम को आखिर क्या सिखा रहे हैं। ये वीडियो देखिए। एक तो मेहनत से डांस करना, ये नहीं कहना यार डांस ना करो जल्दी जल्दी पैसा पकड़ लूं, ये नहीं करना, ठीक है। दिल लगा के करना है। एक खातून बड़े एतमाद से बता रही हैं कि पैसे कैसे कमाए जाते हैं। वो समझा रही हैं कि 50 रुपए वाला हो, 1000 वाला हो या 5 वाला हो, सबके पास जाना है, सबके लिए डांस करना है। और फखर से बता रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं 50 रुपए भी लेती हूँ तो डांस के अपने स्टेप पूरे करती हूँ। सोचती और मैं चाहे 50 भी पकड़ रही हूँ ना, मैं 10 बार स्टेप करके डांस करके जाती हूँ। वो कहते तो अपना हलाल करके लेती है। ये हमारी जनरेशन सीख रही है। वीडियो आपने देख ली, अब ये वीडियो देखिए कि लड़की बकरा खाते हुए क्या ही लगेगी। लड़की बकरा खाती हुई क्या ही लगेगी। नाम ले आप लोग बकरा नहीं खाए कभी? आई डोंट लाइक। ये वीडियो भी आपने देख ली। निहारी, ओजरी, दाल चावल, बिरयानी। ओ प्लीज, नो प्लीज, सच अ टर्न ऑफ। हाँ, मैं रेगुलर खाना नहीं खाती, मुझे देसी खाना जहर लगता। बिरयानी। ओ प्लीज, सच अ टर्न ऑफ। ये वो जेन जी को सिखाया जा रहा है कि अब आपके मजदूर वालिद सुशी तो अफोर्ड नहीं कर सकते, वो तो वही दाल चावल खिलाएंगे। हो सकता है दाल चावल के भी पैसे कहां से पूरे कर रहे हो, लेकिन जब पॉडकास्ट में बैठ के ये इस किस्म की सो कॉल्ड खवातीन। अच्छा चले मैं यहां एक डिस्क्लेमर देता हूं। ये जिस खातून का पॉडकास्ट है, ये खातून अभी पिछले दिनों मुझे किसी एक महफिल में मैंने इनको देखा था, और ये महफिल में मेरे साथ डॉक्टर नाजिश भी थी, बाकी टीम भी थी। तो वहां मेरे एडिटर्स बताते हैं ये सब रगड़ गई थी। मैं आपको बताता हूं इन्होंने बकरा भी खाया था, इन्होंने गायें भी खाई थी, अगर ऊंट होता तो ये वो भी खा जाती। इन्होंने हमारे सामने बिरयानी की प्लेट भी खाई थी, जो जो ये खा सकती थी इन्होंने खाया था। लेकिन कैमरे पर आके ये बड़े बड़े नाखूनों को और बहुत सारी और चीजों को सही कह रही हैं, सुशी को सही कह रही हैं, और बिरयानी। ओ प्लीज, व्हाट अ टर्न ऑफ। यानी एक ऐसे मुल्क में जहां लाखों बच्चियां आयरन की कमी, प्रोटीन की कमी, विटामिन B12 की कमी और गिजाई किल्लत का शिकार है, वहां उनके जहन में यह ठोसा जा रहा है। अब इसको टेक्निकली समझें, बड़ी अहम वीडियो है वालदैन के लिए, इसको शेयर भी कीजिएगा कि वो सीख क्या रही हैं। लड़की बकरा खाते क्या ही लगेगी। अब अगर ये चीज जब वायरल होगी और आपकी बेटी बैठी ये देखेगी तो वो कहेगी अम्मा मैंने बकरा नहीं खाना। जब बकरा नहीं खाना तो पूछेगी क्या खाना है, वो कहेगी मैंने सुशी खानी है। हुण प्यो नूं पता ही नहीं सुशी की है, बाहर वो रेड़ी लांदा है, परचून दी दुकान लांदा है, या कोई क्लर्क है किसी ऑफिस में, वो उसको इतनी सी सुशी 5000 की कहां से ला के दे। खुदा का खौफ करें कि आप किस ट्रेंड को प्रमोट कर रहे हैं और किस किस्म के लोग हैं जिनको बिठाया जा रहा है। ओह प्लीज अभी रुकिए, बात यहां खत्म नहीं हो रही। अभी मैं बहुत इंपॉर्टेंट इन्हीं खातून की एक और बात करता हूं। मर्द को 4 शादियां अलाउड है एट ए टाइम, औरत के लिए तो कोई लिमिट ही नहीं है। करो छोड़ दो, करो छोड़ दो। मर्द को 4 शादियां अलाउड है एट अ टाइम, औरत के लिए तो ऐसा कुछ भी नहीं है। करो छोड़ दो, करो छोड़ दो, ऐसे ही है। हाँ, देयर इज नो लिमिट। ये क्या चक्कर है? करो छोड़ दो। ये क्लिप भी आपने देख लिया। ये हंसी मजाक नहीं है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये व्यूज की गेम तक चीजें महदूद नहीं है। शादी, मजहब, खानदानी निजाम, आपके खाने पीने की रवायात, हेडिंग टूवर्ड्स लिविंग कल्चर। और आपको नहीं पता लाहौर, कराची, इस्लामाबाद में बड़ी रेव डांस पार्टियां आम हो रही हैं। अगर नहीं यकीन आता आप जाके कभी मरी से ऊपर पहाड़ों में चेक करें कि वहां क्लब्स में क्या क्या हो रहा है, या पाकिस्तान में कितने बंद क्लब्स मौजूद हैं और क्या क्या चलता है वहां। पहले नौजवान नस्ल को सिखाया जा रहा है कि डांस करें, फिर बताया जा रहा है कि शादी मजहब के मुताबिक औरत करे छोड़ दे, करे छोड़ दे, खांदी जाओ, तो वही शुगर डैडी कल्चर, नचोड़ दी जाओ। अब एक और वीडियो जो डायरेक्ट मेरे सफेद कोट पर वार है, और मैं ये चाहता हूं कि मेरे तमाम डॉक्टर्स दोस्त या इस पेशे से जुड़े जो दोस्त, चाहे वो फार्मासिस्ट हैं, चाहे वो न्यूट्रिशनिस्ट हैं, चाहे वो फिजियोथेरेपिस्ट हैं, चाहे वो डेंटल सर्जन हैं,
چاہے وہ نرسز ہیں, چاہے پیرامیڈکس ہیں, یہ لمٹ کراس ہو گئی. ایک صاحب پورے اعتماد سے, میں ان کو نہیں جانتا, بیٹھے کسی پوڈ کاسٹ میں یہ سمجھا رہے تھے کہ اگر ڈاکٹر اپنی دوائی نہیں بنا سکتا تو پھر وہ ڈاکٹر کیسا ہے, وہ علاج نہیں کر سکتا. دوائی جس کو بنانی ہی نہیں سکھائی گئی جی وہ ڈاکٹر ہے لیکن جو بناتے ہیں وہ بھی انہی سے ریلیٹڈ ہے نا. نا, وہ نہیں ہے, وہ ڈاکٹر آف فارمیسی یا فارماسسٹ ہیں, وہ الگ سے ہیں, ٹھیک ہے, ان کا ان سے کوئی لینا دینا کوئی کچھ ہے تعلق نہیں. یہاں مجھے بشرا انصاری صاحبہ کی بات یاد آتی ہے, وہ بالکل ٹھیک کہتی ہیں. انہوں نے بڑا اہم سوال اٹھایا ہے کہ آخر کیمرہ صرف ایک طرف ہی کیوں گھمایا جاتا ہے. یہ ہوتی تھی, لیکن کیا آپ بیٹھ کر ٹیلی ویژن پہ لوگوں کو اس کی تربیت دے رہے ہیں؟ یہ کون لوگ ہیں؟ تو کیمرہ کدھر ہے؟ آخر یہ کون لوگ ہیں جو سوشل میڈیا, پوڈ کاسٹ اور مختلف پلیٹ فارمز پر بیٹھ کر پوری قوم کی غلیظ ذہنی تربیت کر رہے ہیں؟ ذرا ترتیب دیکھیے. ایک طرف قوم کو الحمدللہ کہتے ہوئے بتایا جا رہا ہے کہ 50 روپے بھی دے تب بھی اتنے ہی ڈانس کے سٹیپ پورے کریں. دوسری طرف نوجوان لڑکیوں کو بتایا جا رہا ہے بکرا کھاتے تو کیا ہی لگے گی, اور اس کو ٹرن آف بتایا جا رہا ہے دال چاول, اور پھر شادیوں پہ لیکچر دیا جا رہا ہے. اور تیسری طرف میں اکثر کہتا ہوں کہ اس ملک میں پڑھے لکھے کو جاہل پڑھ گئے, اور جاہل کیونکہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں تو یہ یاجوج ماجوج بن چکے ہیں. اب یہ ان صاحب کو کون سمجھائے کہ میرے جو محترم فارماسسٹ دوست ہیں یا یہ جو مینوفیکچرنگ انڈسٹری ہے جس میں بڑے پی ایچ ڈی اور پڑھے لکھے فارمیسی سے جڑے ڈاکٹر حضرات دوست ہوتے ہیں, یہ ان کا کام ہے ڈرگ کی فارمولیشن بنانا اور چیزیں کرنا, اور ہم دونوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے, ہم بہن بھائی ہیں. ہمارا کام ہے مریض کو دیکھنا, اس کی تشخیص کرنا, اس تشخیص کا علاج ایڈوائز کرنا. یہاں میڈیکل سائنس کی بات ہوتی ہے. تو ڈرگ بنانا is under DRAP. It's by pharmaceutical companies being owned and run by many people جو کہ فارماسسٹ ہوتے ہیں یا فارمیسی کی انڈسٹری میں انہوں نے کچھ کر رکھا ہوتا ہے, یا بہت سارے اور بھی اسپیشلٹی کے لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں. یہ اتنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا. اس دوائی بنانا, فارمولیشن تیار کرنا, ڈرگ مینوفیکچرنگ, اس میں فارم 7 دوبارہ پتہ نہیں کیا کیا رجسٹریشن, پھر ڈریپ اپروولز, پوری فارماسیوٹیکل کی ایک الگ سائنس ہے. اور یہ کیا پڑھا رہے ہیں؟ ڈاکٹر آف فارمیسی ہوتے ہیں یہ, انہوں نے بھی بڑی محنت کی ہوتی ہے, یہ ان کا کام ہے. اسی طرح ڈاکٹر کا کام ہے بیماری کی تشخیص کرتا ہے, علامات سمجھاتا ہے, ٹیسٹوں کی تشریح کرتا ہے, درجنوں بیماریوں میں فرق دیتا ہے, علاج تجویز کرتا ہے, اور ڈاکٹر مریض کی جان بچانے کی کوشش کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اسپیشلائزیشن ہے. جیسے میں گیسٹرونٹرولوجسٹ ہوں اور ٹرانسپلانٹ ہیپاٹولوجسٹ ہوں, اسی طرح کارڈیولوجی, نیورولوجی, نیفرولوجی, گائنی, سرجری, میڈیسن, اور ہم ہیپاٹولوجی کے لوگ, یہ سب اپنی اپنی فیلڈ میں ماہر ہیں, آنکھوں کے جیسے ڈاکٹر ہیں. اب یہ نئی منطق ہے کہ پائلٹ ہے, پائلٹ کو تب تک پائلٹ نہیں ہو سکتا جب تک وہ جہاز خود بنا نہ سکے. پائلٹ کا کام جہاز اڑانا ہے, اس کا کام جہاز بنانا نہیں. جہاز بنانا انجینئر کا کام ہے. تو ان کو کون بتائے؟ لیکن یہ اب اس طرح کے لوگ جن کی کوئی ورتھ نہیں ہے, یہ لوگ جب فضول یوٹیوب چینلز پر یا پوڈ کاسٹوں میں بیٹھ کے اس قسم کی غلاظت بکتے ہیں, تو اس ملک میں جو قانون سازی ہیں وہ ان کے اگینسٹ ایکشن کیوں نہیں لیتی کہ یہ جاہل پڑھے لکھوں کو پڑھ کیوں گئے ہیں؟ نہ ان کو بنیادی ABC کا پتہ ہے, صرف شعبدے بازی, ریٹنگ کا چکر, بکواسیات, ڈانس, لائف سٹائل, نیوٹریشن, سوشل انجینئرنگ, میڈیکل سائنس, ہر چیز میں ہر طرح کے یہ بیٹھے ہیں. نہ ان کو میٹرک کا پتا, نہ FSC کا, نہ MD کیٹ کا, نہ 5 سال MBBS کا, نہ ہاؤس جاب کا, نہ پوسٹ گریجویشن کا, نہ اسپیشلائزیشن کا. اور اتنی راتوں کے بعد پھر جب یہ ذہن سازی کریں گے تو پھر کوئٹہ میں تیزاب گرایا جائے گا, میاں چنو میں پین سٹیمولس کو وہ نازیبا حرکت اڑا دیں گے, اسی طرح کوہاٹ میں بچی شہید کر دی جائے گی, مار دی جائے گی گولی سے, کیونکہ وہ ایتھکس سمجھا رہی ہے کہ جہاں عورتیں ہوں وہاں مرد کیوں گھس رہے ہیں. کتنی کنفیوز نسل پیدا کی جا رہی ہے. پلیز ان چیزوں کو سمجھیں, سمجھنے کی کوشش کریں. اگر یہ کینسر پھیل گیا, یہ ڈیجیٹل کویکری ہے. پہلے میں نے ایک لفظ یوز کیا تھا ڈیجیٹل طوائف گیری, یہ ڈیجیٹل کویکری ہے. اور ڈیجیٹل کویکری مائک کے پیچھے شروع ہوتی ہے, اور اس کویکری کو روکنا ہوگا. اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس کے لیے کیا کیا جائے گا. اگر آپ نے اس طرح نہ کوئی ایکشن لیا تو یہ بے اعتمادی کتنے گھر برباد کر دے گی, کتنے لوگوں کو تباہ کر دے گی, کتنوں پر تیزاب ڈلوائے گی, کتنے فساد مچائے گی, کسی کو کوئی پتہ نہیں.